बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जमहूरियत की बात करते हो, क्यों दिल जलाने की बात करते हो? नाजरीन, हमारे मुल्क में रूल ऑफ लॉ के बाद सबसे ज़्यादा भाषण जमहूरियत पर दिया जाता है। हम अपने मुल्क में जमहूरियत तो बरतानिया वाली चाहते हैं, मगर तर्ज हुक्मरानी किसी माफिया का इख्तियार करते हैं। मिसाल के तौर पर आज आपको इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के हालिया रिटायर्ड होने वाली सबसे ताकतवर शख्सियत के एक इंटरव्यू का अहवाल सुनाते हैं। ये इंटरव्यू है जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब का। मौसूफ का पूरा इंटरव्यू पढ़ें तो आपको शदीद गुमान होगा कि हाय, पाकिस्तान ने कितना अजीम शख्स अपने हाथों से रिटायर कर दिया। इतना अच्छा इंसान जो अपने 6 साला दौर में सिर्फ और सिर्फ अपने मातहतों की गलतियों को ही सुधारने में मसरूफ रहा। कमाल महारत से मौसूफ हर अच्छा काम अपने खाते में डाल रहे हैं और तमाम बुराइयों की जिम्मेदारी अपने मातहतों पर डालकर ये जा वो जा। जनरल बाजवा के एतराफात के बाद अगर किसी को रत्ती भर भी ये शक था कि पाकिस्तान में कहीं किसी कोने में थोड़ी सी भी जमहूरियत राइज है, तो वो शक आज निकल गया। भला किस जमहूरियत में यह होता है कि इदारे अपनी सारी ताकत सहाफियों को फिक्स करने में लगा दे, एंकर्स को चैनल्स में रखवाने और निकलवाने जैसा अजीम काम कौम के वसी तर मुफाद के नाम पर किया जाए? यह किस जमहूरियत में होता है कि हुकूमत वक्त के खिलाफ सहाफियों की बाज़ाब्ता एक जमात तैयार की जाए, उनको प्रोग्राम्स करने के लिए मवाद तक फराहम किया जाए, एक झूठा बयानिया बनाकर पहले हुकूमत गिराई और फिर बनाई जाए? दुनिया के किस मुल्क का रिटायर्ड जनरल धड़ल्ले से यह एतराफ करने की हिम्मत रखता है कि हाँ, हमने मीडिया को मैनेज किया, हाँ, हमने ये सब एक सोचे समझे मंसूबे के तहत एक स्ट्रैटेजी के तौर पर किया, मगर हमसे एक चूक हो गई। जब हम इधर हुए तो अपने उन सहाफियों को उधर ही छोड़ आए। किस जमहूरियत में यह होता है कि यह बरमला एतराफ किया जाए कि हाँ, हमने ही मतीउल्लाह जान को उठाया था, मगर अपना काम इंतहाई भोंडे तरीके से हैंडल करने पर ड्यूटी पर मामूर जनरल फैज हमीद की खूब क्लास लेकर मामला वहीं रफा दफा कर दिया था। भला यह किस जमहूरियत में होता है कि ताज़ा रिटायर होने वाला सरकारी ऑफिसर ये डिक्लेरेशन दे कि इमरान खान पाकिस्तान के झूठे तरीन शख्स हैं? जनरल बाजवा दिन दिहाड़े ये दावा कर रहे हैं और उन्हें पूछने वाला कोई नहीं है। हाँ, जमहूरियत से याद आया, भला ये किस जमहूरियत में होता है कि मुल्क में सियासतदानों की मखलूत हुकूमत हो और वो तय करे कि चूंकि हम दर्जन भर जमातें मिलकर भी अपने मुखालिफ सियासतदान को इलेक्शन में शिकस्त नहीं दे सकते, तो क्यों ना इसे मुल्क दुश्मन करार दे करके जान छुड़ाई जाए? जी हाँ, पाकिस्तान की जमहूरियत पसंद शहबाज सरकार ने ऐलान किया है कि इमरान खान मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं और उनकी जमात सियासी नहीं, महज कालदम तंजीमों के शरपसंदों का एक गिरोह है। लिहाजा मुल्क के वसी तर मुफाद में तहरीक इंसाफ को कालदम जमात डिक्लेयर करके इलेक्शन से बाहर कर दिया जाए। इसे कहते हैं जमहूरियत। जमहूरियत की बात करते हो, क्यों दिल दुखाने की बात करते हो? नाजरीन, जो आज तक भुट्टो को फांसी पर चढ़ाने के बावजूद दफन नहीं कर सके, जो आज तक अल्ताफ हुसैन के बगैर MQM नहीं चला सके, वो आज तक नवाज शरीफ को माइनस नहीं कर सके, वो इमरान खान को दहशतगर्द साबित करने की बात कर रहे हैं। बातें करें, बातें करने में कोई हर्ज नहीं। नाकामी एक बार फिर आप ही का मुकद्दर ठहरेगी। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं सीधी बात दीनर सलीम के साथ। इस वक्त सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी वेरी ऑनरेबल शैला रजा साहिबा ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन कर रही हैं। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल हसान खावर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। दोनों मेहमानों को खुशामदीद कहेंगे। सीधा सवाल हसान खावर साहब मैं आपसे करना चाहूँगी। बुरा वक्त आप लोग का चल रहा है, खबर दे देती हूँ आपके लिए। खबर यह है कि आपका ये जो बुरा वक्त है ना, ये मज़ीद बुरा होने वाला है। अब आप मुझसे अगर पूछने चाहते हैं कि क्यों बुरा होने वाला है, तो मैं आपको बताती हूँ। गिरफ्तारियां तो हो रही हैं, उनमें मज़ीद तेज़ी आ जाएगी। आपकी जमात को मजमूई तौर पर एक दहशतगर्द जमात डिक्लेयर करने की तैयारी हो रही है। आपकी जमात के ऊपर बैन लगाने की तैयारी हो रही है। क्या आप ये मुश्किलात बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं हसान खावर? दिनेश, पहले तो मैं ये वाजे कर दूं कि बुरा वक्त हमारा नहीं चल रहा, बुरा वक्त तो पूरे पाकिस्तान का इस वक्त चल रहा है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह इस मुल्क के लिए इस बुरे वक्त को ख़त्म करे और इस मुल्क में मुआशी और सियासी इस्तेहकाम आए। क्योंकि एक तरफ तो ये आप सियासी अदम इस्तेहकाम की बात कर रही हैं, दूसरी तरफ जो मईशत है वो भी अब जो है बिल्कुल ही गरक होने के करीब है और कुछ हो नहीं रहा।
اچھا، جو آپ نے بات کی سیاسی عدم استحکام کی اور اب جو یہ نیا اسکرپٹ آیا ہے، یہ تو بالکل بات کل کلیئر ہو گئی، اور یہ بات کل سے پہلے بھی کلیئر ہو گئی تھی. اگر آپ دیکھیں تو 3-4 روز پہلے مریم نواز نے بات کرتے ہوئے کسی جگہ پہ یہاں سے یہ اسکرپٹ شروع کیا کہ جی پاکستان تحریک انصاف جو ہے یہ عسکریت پسند جماعت ہے. اس کے بعد اگلے دن عمران خان صاحب کے گھر پہ دھاوا بول دیا جاتا ہے جب وہ گھر پہ نہیں ہوتے، گیٹ توڑا جاتا ہے اور وہاں سے کچھ چیزیں ریکور کی جاتی ہیں زبردستی. اس کے بعد چند لوگوں کی تصویریں لگائی جاتی ہیں کہ یہ لوگ زمان پاک کے آس پاس دیکھے گئے ہیں. اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب بیان دیتے ہیں. تو یہ جو مریم صاحبہ نے اسکرپٹ دیا تھا وہ پوری لگتا ہے کہ حکومت جو ہے اس اسکرپٹ کو آگے لے کے چل رہی ہے، اور یہ بالکل اسی طرف جا رہی ہے جس طرف آپ بات کر رہی ہیں. اور اگر آپ کل کا جو پی ڈی ایم کی میٹنگ کا جو اعلامیہ آیا ہے اور جو پریس ریلیز تھی اس سے بھی اگر آپ دیکھیں تو یہی شواہد ملتے ہیں. سوچنا یہ ہے کہ پاکستان جو اس وقت جس کی معیشت بالکل ڈوبنے کے قریب ہے، کیا وہ اس قسم کے ایڈونچرز کا متحمل ہو سکتا ہے؟ آپ اگر یاد کریں تو پاکستان خدا خدا کر کے ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ سے باہر آیا ہے. آپ دنیا کو کیا یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ 60-70% پاکستانی جس جماعت میں ہیں اور کیونکہ وہ حکومت وقت کے خلاف آواز بلند کر رہی ہے تو اس کو پروسکرائب کر دینا چاہیے، وہ بینڈ آرگنائزیشن ہے؟ کیا آپ یہ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ تو وہ چیزیں ہیں جو کسی بدترین سیاسی دشمن نے بھی نہیں سوچی، کیونکہ اس سے ملک کو نقصان ہوتا ہے. سیاسی دشمنی اپنی جگہ، سیاسی مخالفت اپنی جگہ، ملک میں تو ہم نے ہی رہنا ہے، ہمارے بچوں نے اسی ملک میں رہنا ہے. تو میرے خیال میں یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ اس ملک کو اس قابل تو چھوڑیں کہ یہاں پہ کوئی رہ سکے، یا اتنا اندھا ہو جانا ہے کہ ہم نے کچھ نہیں دیکھنا اور آگے چلتے جانا ہے. لوگوں میں مقبولیت عمران خان کی اس سے کم نہیں ہوگی اگر آپ کے نزدیک یہ مسئلہ ہے. آپ سے میرا مطلب ہے وہ لوگ جو برسر اقتدار ہیں. اس سے پی ٹی آئی کا ووٹ بینک کم نہیں ہوگا. پی ٹی آئی کو آپ ایک دفعہ بند کریں گے، پہلی بات یہ بات عدالتوں میں جائیں گی، کر بھی دیں گے تو لوگوں کے دلوں سے آپ پی ٹی آئی اور عمران خان کی محبت کو نکال دیں گے. تو یہ جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ اس سے نہیں ہوگا، لیکن اس سے یہ خود بھی ایکسپوز ہوں گے اور پاکستان کو بھی مزید خطرات کا سامنا ہوگا. ٹھیک ہے شیلا رضا صاحبہ، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کیا آپ یہ سمجھتی ہیں واقعی میں دل پہ ہاتھ رکھ کے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک دہشت گرد جماعت ہے؟ کیا آپ حکومت کی ان آوازوں میں سے ہیں یا ان لوگوں میں سے ہیں جو کہ اس چیز کی مذمت کریں گے کہ اگر حکومت اس طرح سے کچھ کرنے جا رہی ہے، اور یو آر پارٹی ٹو اٹ؟ دیکھیں، میں بالکل ایک بات کروں گی، بہت وضاحت سے کروں گی، اور آپ کے جو انٹرو ہے اس میں سے بھی کچھ پوائنٹس کو بات کروں گی. آج ہمیں بہت انٹرویو جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں میری نظر سے نہیں گزرا، لیکن میری نظر سے وہ ویڈیو ضرور گزری تھی جو سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی تھی، اور وہ یہ تھی کہ ہم تھرڈ آپشن کے طور پر عمران خان کو لے کر آئے، کیونکہ دو ہمیں چہرے پسند نہیں آ رہے تھے. تو یہ بھی کوئی نیا کارنامہ نہیں تھا. اس سے پہلے جنرل جیلانی کا بھی کارنامہ ہم نے دیکھا، اس سے پہلے ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کس طرح سے جو ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جوڈیشل مرڈر ہوا اور کیا کیا ہوا. پھر ہم نے دیکھا کہ ہماری گورنمنٹ کس طرح گرائی جاتی رہی، فریجائل ڈیموکریسی جس کو سیاست کے لیے پی ٹی آئی استعمال کرتی ہے کہ ان کو اتنی دفعہ حکومت ملی، لیکن وہ حکومتیں کیسے گرائی گئیں، کیسے ان میں اپنی مرضی کے وزراء رکھے گئے، پھر کس طرح سے انہیں گرایا گیا، پھر کس طرح سے عدالتوں کے فیصلے آئے کہ حکومت گرانا غلط تھا لیکن اب الیکشن کا ماحول پیدا ہو گیا ہے. آج بھی ہم دیکھتے ہیں کیونکہ فیصلہ عوام کی پراپرٹی ہوتا ہے کہ اس میں تو بات ہو رہی ہے کہ جی اسمبلی نہیں ہے تو فوراً الیکشن ہو، ہیومن رائٹس کا معاملہ ہے، لیکن اس میں نہیں بات ہو رہی کہ وہ ہیومن رائٹس نہیں تھا جب 99% یہ کہہ رہے تھے کہ اسمبلی ڈیزالو نہ کی جائے، اور ایک فرد واحد نے جو اس اسمبلی کا لیڈر بھی نہیں تھا، اس اسمبلی میں موجود بھی نہیں تھا، کہیں باہر بیٹھا ہوا تھا، اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی سب کے اسمبلی گروا دی، وہ نہیں سوچا گیا، اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہوا. ہاں یہ ضرور ہوا کہ ایک دفعہ یہ کہا کہ جو اسمبلی کے باہر ہے وہ لیڈر نہیں ہے. تو یہ ہم سارا دیکھ رہے ہیں، اور جب ہم یہ سارا دیکھ رہے ہیں تو واقعی پھر یہ سوال ہوتا ہے کہ بہرحال یہ لولی لنگڑی جمہوریت بھی جو ہے وہ مضبوط ترین ماشاء اللہ سے بہتر ہے کہ جب سیاستدانوں کی کمر پہ کوڑوں کے نشان تھے اور ان کو پھانسیوں پہ لٹکایا جا رہا تھا.
कहीं ना कहीं से कोई आवाज आ ही शैला, जाती है कुछ, ये जो आप कह रहे हैं ना लेकिन जो लूली सूरत लंगड़ी हाल है, जमहूरियत, अब जो ये तो आपका नहीं, सवाल नहीं, है, नहीं शैला, ये लूली लंगड़ी जमहूरियत भी नहीं थी। आप वो इंटरव्यू एक दफा पढ़ लीजिएगा, शो के बाद पढ़ लीजिएगा, आपके अगले शो के लिए आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। मैं कह रही हूँ, और मैं सिर्फ एक चीज ऐड करना चाहती हूँ, ये एक फिक्स्ड जमहूरियत थी, हाँ। ये लूली लंगड़ी जमहूरियत भी नहीं थी, ये तो बल्कि जमहूरियत थी ही नहीं। इसको कम से कम देखिए, आप लोग जमहूरियत कह के ये तस्वीर ना fixed- करें। अब बात मुकम्मल करें। हाँ, मैं बात कर रही हूँ, ये वाहिद हुकूमत है जिसे आईनी तरीके से गिराया गया। अगर ये फिक्स्ड जमहूरियत थी तो इस जमहूरियत में जो शहनशाह आलम थे वो इमरान नियाज़ी थे, और क्या नहीं किया उन्होंने अपने मुखालिफिन के साथ, कि सिंध में अगर उनके मुखालिफिन की हुकूमत है तो वहाँ के अदालतें भी उनको पसंद नहीं थीं, और एक आज वो खुद बूढ़े हो गए हैं, पाइल के मरीज़ भी हो गए हैं, और एक ऐसा शख्स जो 11.5 साल जेल में रहा हो, जिसकी ज़बान काटी हो, उसको हर दफ़ा बुलाया जाता था। आज उन्हें बहुत बुरा लगता है। अभी हसन ने कहा कि इतने परसेंट लोगों, एक मिनट कि इतने परसेंट लोग उन्हें ऐसे लगते हैं, तो कुछ 1-2% के लीडर हमारी जमात के लीडर भी हैं। तो आप जो हर वक्त दूसरे ममालिक में उन्हें चोर डाकू कहते थे, एक इतने बड़े मुल्क के फोरम पे खड़े होकर आप कहते थे मैं जेल जाके इनके एसी और वो बंद कर दूंगा, एक वज़ीर आज़म को जेब देते थे, और आप अपने आप से नीचे ही नहीं उतरते थे। तो आज जब आपके सवाल पे मैं आ गई हूँ, अब मुझे प्लीज़ इसका जवाब देने दें। इमरान साहब ने खुद कहा है कि उन्होंने दहशतगर्द टीटीपी के वो लोग जो वहाँ की जेल में थे, वो टीटीपी जो यहाँ पे कार्रवाई करती है और वहाँ जाके पनाह लेती है, और लेकिन वहाँ पे वो पनाह में नहीं थे बल्कि जेल में थे, उनको इन्होंने रिलीज कराया और इनकी रिहेबिलिटेट कर रहे थे। उन्होंने बाकायदा पीटीआई ज्वाइन की, जिसका जिक्र मोहम्मद इकबाल खान से होता है। ये मुल्ला सूफ़ी का राइट हैंड था। मुल्ला सूफ़ी वो है जिसको बेनकाब किया जब निज़ाम अदल के ज़रिए, तो अवाम ने उसे पहचाना, और मुल्क की तारीख़ का ग्रैंड ऑपरेशन पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी के ज़माने में ऑपरेशन राह रास्त हुआ, और सवात में हमारा झंडा लहराया पाकिस्तान का। ये मैं इसका जवाब हसन से लूंगी। वो मुल्ला सूफी का, एक मिनट, वो मुल्ला सूफी का राइट हैंड जिसने वहां पर फिर स्टूडेंट विंग बनाया, और एक इस्लामी नाम पे पार्टी के लोगों ने अपनी स्टूडेंट विंग छोड़ के उसको ज्वाइन किया, वो आज आपके साथ है। और फिर ये चेहरे वहां पे जो कहा जा रहा है, देखे जा रहे हैं, मुझे नहीं मालूम। अगर ये चेहरे आपके साथ खड़े हैं और पेट्रोल बम फेंके जा रहे हैं, तो मैंने इससे पहले जो प्रोग्राम किया था, आज से कोई 4-5 दिन पहले, तो मैंने ये कहा था कि हसन खबर पेट्रोल बम नहीं फेंक सकता, चाहे उसका बदतरीन मुखालिफ उसके सामने क्यों ना हो। ये जो है, ये कोई और ग्रुप है जो ये कर रहा है। और फिर जिस तरह से पुलिस पे हमले हुए हैं, कि जो पुलिस उनकी तरफ कार्रवाई भी नहीं कर रही, उनकी गाड़ी पे भी हमला करके उसे नहर में फेंक दिया जाए, ये कोई आम पॉलिटिकल वर्कर नहीं कर सकता। मैं भी पीटीआई वालों को बहुत जानती हूँ, और मुझे भरपूर यकीन है कि हसन खबर उनमें, जो मुझे बात करने में भी आपा और बाजी कहते हैं कि मुझे बताएं क्या कोई पॉलिटिकल वर्कर पेट्रोल बम फेंक सकता है। ये मत कहिएगा कि पेट्रोल बम नहीं फेंके गए। ये मैं पूछ लेती हूँ हसन से, लेकिन मुझे एक चीज़ आप बता दीजिएगा। मैं उस वक्त आपसे पूछना चाह रही थी, लेकिन आप अपनी बात को मुकम्मल करने के ऊपर बज़िद थी, और बतौर गेस्ट मैं आपका इतना एहतराम करती हूँ कि मैंने कहा चले आप बात मुकम्मल कर लें। उस वक्त तो जो शहनशाह वक्त थे वो इमरान खान थे, बकौल आपके। मैं एग्री करती हूँ, इमरान खान साहब एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम वाज पार्टी टू इट एंड एन इक्वल पार्टी टू इट। लेकिन अब शहनशाह वक्त कौन है? अब ये तो वक्त ही बताएगा। आज अगर कुछ लोग फैसले आज अपने इंटरव्यू दे रहे हैं, तो शैला भी ऐसे ना करें, बताएंगे। कल से रमजान की आमद है। शहबाज शरीफ साहब को आप अभी भी कुछ नहीं मान रहे? नहीं, उनको शहनशाह वक्त भी नहीं मानेंगे? मैं ये कहना चाहती हूँ जिस तरह से हमें मूवमेंट नजर आती थी इमरान के दौर में, कभी पेका ऑर्डिनेंस, कभी ऑर्डिनेंस असेंबली में, और जिस तरह से लोग उठाए जाते थे, चाहे वो आप मतीउल्लाह जान का नाम लें या एक बूढ़े का नाम लेते जिसके नाम पे घर का एग्रीमेंट भी नहीं था,
जिसके नाम पे घर का एग्रीमेंट भी नहीं था। सीटीडी की कार्रवाइयाँ हो रही हैं और मैंने आपको वो बता दिए, कारनामे बता रही हूँ मैं आपको, किस तरह कोर्ट के बाहर भी हमने हथियार लहराते हुए देखा गया। तो असल और किस तरह से आर्मी चीफ के तस्वीर दूसरे ममालिक में आपने शो की, आप क्या बताना चाहते हैं लोगों को? अब साइफर से चलते हुए आप लंदन प्लान पे आ गए, तो आप ब्लैकमेलिंग की सियासत ही ना सिर्फ कर रहे हैं, बल्कि आप ये दिखा रहे हैं कि ये हमारा अस्करी विंग है, हमसे बात कर लो वरना हम तुम्हारी ऐसी तैसी कर देंगे इंटरनेशनली। और यहाँ हसन खाबर साहब यहाँ से शुरू ये हो एक जाइए। तासुर आ गया है। ठीक है, क्या आप एक दहशतगर्द जमात हैं? आप अपना अस्करी विंग दिखा रहे हैं, आप इदारे के खिलाफ, आप आर्मी के खिलाफ इंटरनेशनली एक कैंपेन कर रहे हैं, सारी चीज़ों को एड्रेस कर रहे हैं। जो सारी बातें शैला बीबी ने की है, ऑब्वियसली तस्वीरें आई हैं अस्करी पसंद कुछ लोगों की, और इस हवाले से जो एक्सट्रीमिस्ट एक इमेज जा रहा है जो शैला बीबी कह रही हैं, इसके ऊपर तो जाहिर सी बात आपको जवाब देना पड़ेगा। अच्छा विनेश, देखें मैं बिल्कुल सारी बात का जवाब देता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं सिर्फ ये कहूँ कि जब आप किसी जमात की, हुकूमत की गलत तरफ निशानदही करेंगी कि वो इनको नहीं करना चाहिए, और जब जिस तरह शैला आपा ने कहा कि जी इन्होंने ये नहीं किया, तो जब आप ये बात करते हैं कि जी क्योंकि इन्होंने ये किया था इसलिए हम कर रहे हैं, तो आप इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं कि हम जो कर रहे हैं ये सियासी इंतकाम है, क्योंकि आपने किया था इसलिए हम कर रहे हैं। हमने जो किया था उसका जवाब हमसे लें, लेकिन आपने जो करना है, आप फिर अगर सियासी इंतकाम ही आपने उस मुल्क को उस आग में झोंक देना है तो फिर इतराफ करें। अच्छा दूसरी बात ये है कि देखें, ये तो दिनेश ये कोई बात बनती है कि एक जलसे के अंदर से वो तस्वीरें कहीं और चल रही हैं, ना किसी को पता है कि क्या ये लोग वहां थे कि नहीं थे, ये लोग कौन है मैं नहीं जानता, वो लोगों की कानूनी हैसियत क्या है, क्या वो सजा याफ्ता है, उनकी किससे एफिलिएशन है, हजारों बंदा है वहां पे, पता नहीं वो लोग वहां पे मौजूद थे भी कि नहीं, पता नहीं उन लोगों पे भी जिनकी तस्वीरें हैं क्या उन लोगों पे बातें हैं कि सच नहीं है। ये तो एक अलग मसला है। लेकिन आप मुझे एक बात बताएं कि जब मॉडल टाउन के अंदर 14 लोग कत्ल हो गए थे, हमने बिल्कुल ये बात की कि उन लोगों के खिलाफ, हुकूमती लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो, लेकिन इसका क्या मतलब था कि मुस्लिम लीग नून दहशतगर्द जमात बन गई पूरी? क्या मुस्लिम लीग के सारे लोग दहशतगर्द नहीं? का मतलब ये था कि वो चंद लोग जो फैसले ले रहे थे, उन्होंने गलत फैसले लिए थे, और ट्राई करना चाहिए था, पुलिस के लोगों को पकड़ना चाहिए था, राना सनाउल्लाह को नाम था, जिस बंदा का नाम था आप उसे प्रोसिक्यूट करें। हमने ये नहीं कहा कि इसको आप बैंड पेट्रोल बम के ऊपर जो इन्होंने जिस तरह छापा मारा, ना स्ट्रेट था ना कोई बंदा था, प्लास्टिक की टोकरियों में पेट्रोल दिखाया गया। लेकिन इस के पाकिस्तान में आज तक जितनी दफा किसने जो है वीडियोस नहीं देखी कि सिविलियंस की गाड़ियों पर डंडे मारे हैं, लेकिन इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आप ये कह दें क्योंकि हमारा ये ख्याल है और हमने ही ये बयानिया बनाया है कि पेट्रोल बम मारे हैं, तो इसलिए ये पूरी जमात एक दहशतगर्द जमात है। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये एक सियासी बात नहीं है, ये अब पाकिस्तान की बात है। मैं इसके सियासी जवाब दे सकता हूँ। आपको पता है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज की अपना पूरा एक ब्लैक हिस्ट्री है, डार्क, जिसके ऊपर बात हो सकती है, लेकिन मैं इस वक्त कोई और बात कर रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि इस वक्त ऑल लाइंस आर क्रॉस्ड। इस वक्त पीटीआई और इमरान खान हुकूमत के एहसाब पे इस तरह से सवार हो चुके हैं कि वो अब किसी चीज का कहते हैं ना, मतलब कोई नो होल्ड्स बार्ड हो गया। अब ये कह रही है कि जी चाहे पाकिस्तान भी खुदा खास्ता इधर उधर हो जाए, 2-4 बंदे मिले हैं वहां पे, आप उनको पकड़े, वो मना करें, इन्वेस्टिगेट करें वहां पे क्या कर रहे थे, वो क्या कानूनी तौर पे सजा याफ्ता हैं, वो जेल से भागे हुए हैं, वो किसी पार्टी के मेंबर है नहीं है, आप 100 इन्वेस्टिगेट करें, कौन मना करता है? हुकूमत में बैठी है। लेकिन एक बयानिया बनके कि मरियम नवाज बात करती है, आप देख लेना, ये पिछले 4 दिन का स्क्रिप्ट है, पहले का तो नहीं है। मैंने तो आपको सारे 2 आर्टिकल आए सपोर्ट में, मरियम नवाज की पहली तकरीर थी, उसके बाद ये स्टेटमेंट्स थी, फिर तस्वीरें चलना शुरू हुई, फिर आर्टिकल्स आए। आप खुद जर्नलिस्ट, आप बेहतर जानती हैं ऐसे बयानिया कैसे बनाए जाते हैं। बयानिया आपका दुनिया मानेगी, इंटरनेशनल कम्युनिटी मानेगी। आपने देखा है कि अमेरिका से कांग्रेसमैन क्या बात कर रहे हैं, दुनिया के लोग क्या बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में बदतरीन वायलेशन हो रही है ह्यूमन राइट्स की, ऊपर से आप उन्हें कह रहे हैं कि ये कर दें। पैसा जेब में टका नहीं है, पैसे सारे हमने दुनिया से मांगने हैं और दुनिया को साथ बताना है कि हम बदतरीन जो है इधर रियासती दहशतगर्दी कर रहे हैं, हम सियासी जमातों को बैंड ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर रहे हैं। वैसे हसन खाबर साहब, आपकी सारी बातें चलें ठीक है, मैंने सुन तो ली है, लेकिन अगर हुकूमत के हिसाब पर इमरान खान साहब सवार हैं,
PDM के हिसाब पर इमरान खान साहब सवार हैं, मुझे लगता है आप लोगों को भी ना कुछ मिसकंसेप्शन है, आप लोगों के भी असाब पर मरियम नवाज सवार है, हुकूमत आपके साथ बैठी है, काबीना के अंदर पूरी फेडरल हुकूमत के अंदर जहाँ जहाँ वहाँ पे मरियम नवाज के पास तेला नहीं है। मुझे नहीं पता आगे भी उनको कुछ मिलना है कि नहीं मिलना, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ पार्टी के हवाले से काम कर रही हैं। आप मरियम नवाज के ऊपर ये सारी बल्ली डाल रहे हैं कि सब कुछ मरियम नवाज करा रही हैं, राइट? टोटली मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपको ये उनका अपना बयान है। जब आप मुझे बताएं, आप जरा उनको पंजाब में मूव करते देखे ना, उतना प्रोटोकॉल तो मोहसिन नकवी का भी नहीं है जितना उनके साथ होता है। आपने सोशल मीडिया पे देखे नहीं वीडियोस, तो पूरी ठीक है, हुकूमत चला रही हैं। आगे पॉइंट, मुझे ब्रेक लेने की इजाजत दें। आप बात करेंगे ना महंगाई की, we'll carry on. ताल्लुक नहीं है। जब अच्छी बातें करेंगे तो सारी हसन खबर बातें we'll carry on. Please allow me to take a break. काफी लंबी डिस्कशन हो गई, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन को जारी रखेंगे। देखते रहिए सीधी बात बीनर सलीम के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। सीधी बात जोन में मेरे साथ बनी हुई है वेरी ऑनरेबल शहला रज़ा साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हसन खाबर साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। शहला रज़ा साहिबा, इंटरव्यू के अंदर जो रिटायर्ड आर्मी चीफ जनरल बाजवा साहब ने दिया है, उस इंटरव्यू के अंदर वो एतराफ़ जुर्म कर रहे हैं। इससे पहले जनरल फैज़ हमीद साहब ने भी, जो रिटायर्ड हैं, उन्होंने कामरान खान साहब से कुछ बातें की जो कामरान खान साहब ऑन रिकॉर्ड लेकर के आए कि भाई जो भी रिजीम चेंज हुआ उसमें उनका हाथ नहीं था, और उन्होंने कहा कि भाई मैंने जो कुछ किया वो ऑब्वियसली अपनी हायर कमांड के कहने पर किया और जुडिशरी ने अपने फैसले किए। जनरल बाजवा साहब आज ही के आज ये फरमा रहे हैं कि किस तरीके से पूरी मूवमेंट, पूरी स्ट्रैटेजी बनाई गई, उसमें एंकर्स की प्लेसमेंट की गई, एक चेस की तरह, एक एंकर यहाँ जा रहा है, दूसरा एंकर वहाँ जा रहा है, एंकर्स को फारिग किया गया। मतीउल्लाह जान साहब मेरे सीनियर भी हैं, मेरे कॉलीग भी हैं, नियो टेलीविजन से वाबस्ता है, मैं उनका नाम बरमला ले रही हूँ, उन्होंने भी उनका नाम लिया है कि जी हाँ जी हमने उठाया मतीउल्लाह जान साहब को। ये जो एतराफ़ जुर्म आया है जनरल बाजवा साहब का, आपको क्या चीज़ रोक रही है उनके खिलाफ कार्रवाई करने की? जो लोग एतराफ़ जुर्म कर रहे हैं आप उनके ऊपर तो कार्रवाई करें। मैं तो समझती हूँ कि खुद नोटिस लेने का बड़ा फैशन है, ये तो सब वर्जन है। अपने खिलाफ भी देखें कि किस किस ने क्या फैसले किए, कौन से चैनल्स उनसे मिल गए, किसने अपने अपने चैनल्स के एंकर्स को लगाया। तो ये तो बड़े मामलात हैं, ये तो कभी कुछ नहीं हो सकेगा। मैं लेकिन इनसे बात करना चाहती हूँ जो इन्होंने एक बात की। देखें जी, हम सियासी इंतकाम पे बिलीव नहीं करते, वरना आप लोग सब जेल में होते हैं, ठीक है। जिस तरह से फरियाल साहिबा को खींच के लाया गया, जिस तरह से मेरे स्पीकर साहब को, जिस तरह से शैला बीबी, आप कोशिश तो बहुत कर रहे हैं और बहुत सारे जेल में डाल नहीं पा रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब तो आसिफ अली जरदारी साहब के बच्चे हैं ना। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, कोई किसी का बच्चा नहीं होता है। जब किसी पोस्ट पे होता है वो अपना काम कर रहा होता है, ठीक है। ऐसी बहुत सारी कुव्वतें इनके वक्त में भी थी, इनको बहुत शौक है। इन्होंने राना सनाउल्लाह पे मॉडल टाउन क्यों नहीं चलाया 4 साल 8 महीने, 3 साल 8 महीने? अब क्यों रो रहे हैं? लकीर को क्यों पीट रहे हैं? क्यों नहीं साथ दिया? वो लंदन प्लान था ना। अब ये जो आज बात कर रहे हैं, तो मैं इनसे पूछ रही हूँ, क्या टीवी पे हमने नहीं देखा किस तरह गाड़ियाँ तोड़ी गई, किस तरह से क्या हुआ? उनको उल्टा आप बढ़ावा दे रहे हैं कि मैं बाहर कैसे निकलता, कुछ चेहरे ऐसे मौजूद थे जो मुझे मार देते, तो उसके जवाब में आप अपने कारकुनों से ये तुड़वाए फुड़वाएंगे। तीसरी बात यह है कि बयानिया तो मरियम नवाज बना रही है, लेकिन ये जो आसिम मुनीर की तस्वीरें हैं, ये अपने मुल्क की बात है, बहुत बड़े पाकिस्तानी हैं, मगरिब को सबसे ज़्यादा जानते हैं। इमरान साहब को ये ज़ेब देता है कि वो अपने आर्मी चीफ को बाहर उठवाएं, उनके खिलाफ नारे के ये इलीगल हैं। आप क्या थे? आप तो लीगल नहीं थे, आप तो आरटीएस की पैदावार थे। आपको कौन लाया था? वो आर्मी चीफ उस वक्त अच्छा था जो आपको लाया था। ये मरियम नवाज करवा रही है बाहर। ये जो लंदन प्लान है जिसमें आप ये बता रहे हैं कि ये आर्मी चीफ इस तरह आया, तो ये आप अपने मुल्क के लिए अच्छा कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि ना, अभी आपने बड़ी बात की कि पाकिस्तान इधर उधर हो जाए। चाहे आप तो इतने गए गुजरे हैं आपका लीडर कि उसने कहा कि मुझे हटाने से बेहतर था पाकिस्तान पे बॉम्ब मार दिया होता। हम क्या करेंगे पाकिस्तान को इधर उधर? हमें नहीं पता था कि आपने कितना गंदा माहिदा किया है IMF से। हमने उसको पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी को बचाने के लिए, कि अभी तक कोई कह नहीं पा रहा है, कि अभी तक लोग यकीन नहीं कर रहे हैं कि रियासत पाकिस्तान अपना वादा पूरा करेगी या नहीं, हमने ऐसे वक्त में संभाला है। और इस वक्त भी मेरा चेयरमैन पूरी दुनिया में जाके पाकिस्तान के लिए बात कर रहा है।
آپ تو اس وقت بھی منفی سیاست کر رہے ہیں. آپ کو ایک زلمے نے سائفر سے جو زلمے تک کا سفر ہے اس پہ آپ کہہ رہے ہیں وہاں پہ یہ ہوا, اور جو جنرل کوریلا نے کیا وہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کیا کر رہے ہیں. پوری دنیا میں پاکستان نے سب سے بڑی قربانی دی ان دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے. آپ کو سمجھ نہیں آیا یہ بیان؟ اپنا آپ کو سمجھ آ رہا ہے یہ زلمے کی کیا حیثیت ہے اور اس سے پہلے کس کی کیا حیثیت تھی, مسلمانوں کے خلاف اس کے کیا تاثرات تھے؟ کیا ہوتا ہے جب اپنے پر پڑتی ہے نا بات کر لینا کوئی ایسی بات نہیں جب عمران خان صاحب حکومت میں تھے اور باقی پولیٹیکل پارٹیز پر یہ ہو رہا تھا تو تب خان صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی تھی, اب خان صاحب کو سمجھ آ رہی ہے. لیکن آپ لوگوں کو بھی نا آپس میں بات کرنے کا بڑا شوق ہے شیلا, آپ کو بڑا شوق ہے ان سے بات کرنے کا. میرے سوال کا جواب تو دے دیں. طرف سائفر کی ہاں آپ نے سائفر کی بتی کے پیچھے لگا کے بلایا بھی, ایمبولینسز بھی لیں, لابسٹ بھی خریدے, اور اب آپ جو ہے نا 3 لابسٹ کے اوپر جو ہے وہ اچھلتے پھر رہے ہیں. تو اچھلتے اگر پھر رہے ہیں تو پھر آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اپنے اداروں, اپنے چیف کے لیے اگر باہر آپ کے لوگ ایسی زبان استعمال کریں گے تو وہ مریم نواز کا بیانیہ نہیں ہے, آپ کا بیانیہ ہے. آپ لنڈن پلان آج کل کر رہے ہیں اپنے آرمی چیف کے خلاف کہ وہ اس طرح لایا گیا اور اس طرح. تو اب آپ بات چیت آپ سے کون کرے گا؟ پولیس آپ کی حفاظت کیوں کرے جس کو آپ چلتے پھرتے مار رہے ہیں؟ فوج کو آپ یہ کہہ رہے ہیں. اب بچ گئے ایک عدلیہ, بہت ساری وائسز آ رہی ہیں, کیا کرا جا سکتا ہے اس پہ؟ اب آپ نئے ٹرک خریدیں کوئی. حسان خاور صاحب انٹرویو میں ریٹائرڈ جنرل باجوہ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ عمران خان, شیخ رشید صاحب اور ایک صحافی ہیں جو کہ جھوٹے ترین 3 لوگ ہیں. میں آپ کا ٹیک اس پر جاننا چاہتی ہوں. کیا آپ کوئی اس حوالے سے کوئی لیگل ایکشن, کوئی ڈیفیمیشن کا کیس, کوئی جنرل باجوہ صاحب کے اوپر اس حوالے سے کوئی کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, کیونکہ وہ آپ کے لیڈر کے بارے میں یہ خیالات کا اظہار کر رہے ہیں ایک انٹرویو میں؟ دیکھیں مجھے تو نہیں پتا کہ ڈیفیمیشن کا کیس کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے تو یہی کہنا تھا نا. دیکھیں جب عمران خان نے ان کے بارے میں ساری بات قوم کے سامنے رکھ دی تو ظاہر ہے انہوں نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا تھا. ویسے بھی اگر آپ ان کا انٹرویو جو پڑھیں جو شاید مہتا صاحب نے کیا ہے, آپ نے بھی شروع میں کہا تو وہ تو مطلب بڑا نیک اور صالح اس میں ان کا کردار نظر آتا ہے. اور اس ملک میں جس کا بھی آپ انٹرویو لیں گے وہ اتنا ہی نیک اور صالح, اپنے بارے میں تو سارے یہی کہتے ہیں. تو وہ کوئی اتنی سیریس بات نہیں ہے. بہرحال اس میں انہوں نے کچھ ایڈمیشنز کیے ہیں, وہی باتیں ہم پہلے کر رہے تھے وہی انہوں نے خود کر دی انٹرویو کے اندر, تو وہی بات آ گئی. کوئی اس میں نئی بات سامنے نہیں آئی, باتیں وہی ہیں جو پہلے پوری قوم کو پتہ ہیں. دوسری بات دیکھیں یہ ہے کہ یہ جو بات ابھی شیلا آپ کہا رہی ہے نا سارے یہ ایکسٹینشن دینا چاہ رہے فوج کے خلاف, فوج کے خلاف, نہیں آپ پڑھ تو لیں نا انٹرویو, آپ پڑھے پھر اس میں نہیں یہ بات کی انہوں نے. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ نے یہ بیانیہ کا حصہ ہے نا کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو فوج کے خلاف ہے, یہ تو بارہا یہ بات ہوئی کہ ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ان سے, ہم نے یہ بات, لیکن یہ اس بیانیہ کا پارٹ بنایا جا رہا ہے نا کہ جیسے کوئی ایسا ڈفرنس ہے, کوئی یہ چیز ہے. یہ پورا ایک ہی بیانیہ کا پارٹ ہے, اور اس بیانیہ کا جو مرکز ہے وہ ہے مریم نواز جی, اور یہ وہیں سے آیا ہے اسکرپٹ. اس کے بعد پورے جو یہ سارے حکومتیں لوگ اس پہ چل رہے ہیں, جیسے یہ بڑا بریلینٹ پلان ہے, یہ بیک فائر کرے گا, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. بیک فائر کرے گا. حکومت میں جب آپ ہوتے ہیں آپ سختی کر سکتے ہیں, یہ ان کا وقت ہے یہ کریں سختی, لیکن یہ کرے گا بیک فائر. یہ میری بات آپ لکھ لیں, یہ کوئی اتنا بریلینٹ پلان نہیں ہے کہ آپ کہیں واہ واہ کیا بات کی ہے. کوئی وجہ ہی ہوتی ہے کہ سیاسی لوگ جو ہیں وہ ایک حد کے اندر رہتے ہیں اور وہ ملک کے خلاف نہیں جاتے. اگر آپ یہ جائیں گے اس کا پھل کھانا پڑے گا بعد میں, جس میں عمران نہیں رہے. آپ سمجھتے ہیں جس میں عمران نہیں رہے, اگر یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اچھا راستہ ہے تو یہ بالکل شوق سے لیں, لیکن اس کا پھل آپ کو کھانا پڑے گا, کیونکہ یہ چیزیں چلتی نہیں ہیں ایسے سیاست میں, اور نہ ہی ان چیزوں سے پاکستان آگے جا سکتا ہے. بڑی واضح بات ہے, نہ ہی اس سے لوگوں کے دل میں کوئی ایسی بات ہے. مجھے ایک بریک لینا ہے, اور بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے ویری آنریبل سینیٹر آصف کرمانی صاحب, پی ایم ایل این سے ان کا تعلق ہے. ول بی بیک شارٹلی. ویلکم بیک جی. سیدھی بات زون کے اندر اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ویری آنریبل سینیٹر آصف کرمانی صاحب نے, پی ایم ایل این سے ان کا تعلق ہے. بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب. فرسٹ تھنگ فرسٹ, کیا واقعی حکومت کو یہ لگتا ہے, کیا واقعی پی ایم ایل این کو یہ لگتا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ ایک دہشت گرد جماعت ہے اور ملکی مفاد کے اندر اس جماعت کے اوپر روک لگانا ضروری ہے؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بینش بی بی فار ہیونگ می ان یور شو.
اچھا، اس میں گزارش یہ ہے کہ میں ذرا تھوڑا سا آپ کے سوال کے جواب کی طرف آتا ہوں، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا آپ کے پروگرام کے ذریعے کہ یہ پاکستان میں یہ جو سیاست ہو رہی ہے، یہ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ایک پرنسپل پالیٹکس ہے، کوئی اصول کی سیاست نہیں ہو رہی، اور یہ ایک بلیم گیم ہے جو ہم لگے ہوئے ہیں اس میں کرنے میں. تو اٹس ویری انفارچونیٹ. دیکھیے اس ملک کے وینش بی بی ایشوز اور ہیں، اور ایشوز کیا ہیں جو ریئل ایشوز ہیں، جو ایک کامن مین کو، ایک عام آدمی کو، ایک غریب کو، مڈل کلاس کو ہٹ کر رہے ہیں، وہ ہے اکانومی کے مسائل. لیکن ہم ایک دوسرے کے گریبان پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمیں کوئی احساس نہیں ہو رہا. اور اٹ اپلائز ٹو آل. میں یہ نہیں کسی کو کہہ رہا، میں سب کی بات کر رہا ہوں کہ پالیٹکس جو سی ہے وہ تو لگتا ہے بازیچہ اتفال ہو گیا ہے، اور یہ ایک پولیٹیکل ٹاڈلرز ہیں جو مجھے نظر آ رہے ہیں. کوئی قداور ویژن والی شخصیت نہیں نظر آ رہی جو بیٹھے بیچ میں آ کے اور سمجھائے سب کو کہ دیکھو بھائی یہ تباہی کی طرف جا رہے ہو، ابھی اپنی جو ہتھیار ہے پھینکو، سیز فائر کرو، اس ملک کا سوچو، اس ملک کے عوام کا سوچو، اور اس کے بعد اس کو اکانومی مضبوط اس کی کرو. اس کے بعد پھر بعد میں سیاست بھی ہوتی رہے گی، لڑائی جھگڑے بھی چلتے رہتے ہیں. لیکن یہ تو ایک اناکی کی طرف سچویشن کو لے جا رہے ہیں سب. مجھے تو سمجھ نہیں آتی ہے. سینٹی مسٹ پریویل، آئی مسٹ سے. بٹ ہاؤ ول دا سینٹی پریویل سینیٹر صاحب، جب آپ کی پارٹی باقی اور جماعتوں کے ساتھ مل کر کے جو حکومتی اتحاد ہے وہ 6 گھنٹے کے اجلاس کے اندر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ سارے فیصلے عمران خان سینٹرک ہیں، عمران خان کو کیسے روکنا ہے، اس کی جماعت کو کیسے دہشت گرد دکھانا ہے، دہشت گرد دکھا کر کے کیسے اس کی جماعت کے اوپر روک لگانا ہے. ابھی آپ نے مہنگائی کی بات کی، آپ نے خود ہی کر دی سر، اچھا کیا، ورنہ میں نے آپ سے الگ سے سوال کرنا تھا. رمضان ایک دن کے بعد ہے، آٹے کا تھیلا 10 کلو کا جو 643 روپیز کا تھا وہ راتوں رات 1150 پر پہنچ گیا ہے. لیکن 6 گھنٹوں کے اجلاس کے اندر فیصلہ عمران خان کے خلاف ہوگا. سر یہ ہے جمہوریت، یہ ہے حکومت. دس از ویری انفارچونیٹ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں بغیر ثبوت کے، اگر ہمارے پاس ثبوت ہے تو پھر ہمیں لوگوں کو قابو کرنا چاہیے. لیکن میں یہ بھی ضرور بینش بی یہاں کہنا چاہوں گا کہ یہ کس قسم کی پالیٹکس ہے جو عمران خان نے اس ملک میں انٹروڈیوس کرائی ہے. اگر آپ ذرا ہسٹری میں جائیے تو یہ جو جس طرح ان کے وہ حملہ آور ہوتے ہیں ڈنڈوں کے ساتھ اور ایک جتھوں کے ساتھ، لشکر کشی کے ساتھ، اور ہر آواز کو یا وہ تشدد سے دباتے ہیں اور قانون پر وہ ڈنڈے برساتے ہیں، وہ عدالتوں کی بے حرمتی توہین کرتے ہیں. اور مجھے تو یہ سارا لگتا ہے کہ ایک اٹیلین ڈکٹیٹر ہوتا تھا مسولینی، اور اس نے ایک کلاؤڈ پیدا کیا تھا جس کو وہ بلیک شرٹس کہتا تھا، اور وہ بلیک شرٹس والے میلان کی سڑکوں کو پھرتے تھے. جو ان کو اپنا مخالف یا ان کے خلاف بات کرتا تھا اس کو اٹھا لیتے تھے، مار دیتے تھے، تشدد کرتے تھے. یہ تو ایک انارکی پیدا کر دی عمران خان صاحب نے اپنی سیاست میں. اور یہ سیاست تو بڑا پیغمبروں والا کام تھا، یہ تو بڑی خدمت والا کام ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو آپ نے کہا وہاں صرف عمران خان کا ایجنڈا نہیں ڈسکس ہوا ہوگا، اور بھی بڑی چیزیں ہوئی ہیں ڈسکس. اور آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ رمضان مبارک آ رہا ہے، اور یہ صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے. مجھے بتائیے کیا من حیث القوم دنیا میں دیکھیے کہیں بھی جہاں بھی کوئی وہاں ان کے ہولی ڈیز آتے ہیں، ہولی منتھس آتے ہیں، تو وہ چیریٹی بڑھ جاتی ہے. وہاں لوگ جو پرائسز ہیں اس پہ وہ ہاف میں کر کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، لوگوں کو فیڈ کرتے ہیں. لیکن یہاں دیکھیے یہاں ہمارے کیا ہوتا ہے کہ جو ہی یہ رمضان المبارک آتا ہے ہوڈنگ بھی بڑھ جاتی ہے اور اس میں ذخیرہ اندوزی ہوتی ہے اور پرائس ہائی کر دیتے ہیں. اور یہ ہمارا کچھ قومی کردار بھی تو دیکھیے نا. اور جو لیڈرشپ پھر آئے گی وہ اسی قوم میں سے، اگر ہم قوم ہیں، میں تو سمجھتا ہوں ایک قوم تھی جنہوں نے اس کو قوم بنایا تھا قائد اعظم نے. ہم قائد اعظم کے بعد پھر ہم ایک ہجوم میں تبدیل ہوتے گئے ہیں، اور اس وقت یہ ہم 23 کروڑ کا ایک ہجوم ہیں، اور اسی ہجوم میں سے قیادت باہر آئی ہے. تو میں تو سچی بات ہے بینش بی بی آپ کو عرض کروں، میں ہرگز مطمئن نہیں، لیکن چونکہ مایوسی کفر ہے میرے مذہب میں، اس لیے میں مایوس نہیں ہوں گا. لیکن نہیں آپ مایوس ہوئیں بھی نہ سینیٹر صاحب. آپ جیسے پولیٹیشنز کی پاکستان کو ضرورت ہے. آپ نے قومی کردار کی بات کی، آپ نے کیریکٹر کی بات کی، آپ نے بات کی کہ آپ مایوس ہیں. سر ایک سوال بس آخری سوال ہے سر، میں آپ کی دقت سمجھ رہی ہوں، آپ میری مشکل بھی سمجھیں. بس آخری سوال میں آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں. آصف کرمانی صاحب، کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے وزیر اعظم، میرے وزیر اعظم جو کہ اس ٹائم پہ شہباز شریف صاحب ہیں،
وہ آپ لوگوں کو اگلا الیکشن جتوائیں گے. وہ شہباز شریف صاحب سے تحمل سے میرا سوال سن لیجیے گا. وہ شہباز شریف صاحب جو کہ مریم نواز صاحبہ کو اپنی بیٹی کہتے ہیں, ان کی بیٹی کے حوالے سے ثاقب نثار کی ایک آڈیو آتی ہے جس کے اندر ایک قانون دان فل ٹائم پکھا رہا ہے ماحول. ثاقب نثار صاحب کو کہہ رہا ہے کہ جی فکس کریں, یہ بولتی عورت کو فکس کریں. ایک مذمت نہیں کر سکے شہباز شریف صاحب ان کی, ایک ہومیوپیتھک سا بیان دے دیا. کیا وہ آپ کو الیکشن جتائیں گے؟ جو ایک اتنے بڑے بیان کے اوپر فکس کرنے کا مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے, ڈیتھ تھریٹس ہو سکتے ہیں, لیکن اس کے اوپر اتنا ہومیوپیتھک سا ریئیکشن, آپ لوگ کو الیکشن کیا جتوائیں گے سر؟ لاسٹ کوسچن. یہ میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو اس قسم کی کنورسیشن ہے اور اس قسم کی جو گفتگو ہے, اور خصوصاً خواتین کے بارے میں اس کی کسی صورت بھی حمایت نہیں کر سکتا. اور جہاں تک آپ نے فرمایا ہومیوپیتھک بات ہے, تو پتہ نہیں مجھے یہ کہنا چاہیے کہ نہیں, لیکن میں کہوں گا چاہے مجھے اس کی کتنی بھی سزا ملے, کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا سسٹم بشمول حکومت یہ سب ہومیوپیتھک ہی ہے. بہت شکریہ سر, مے گاڈ بلیس یو. اور اس دعا کے ساتھ کہ لیٹ دا سینٹی پریویل ان دا کنٹری. آپ سے انشاءاللہ تعالیٰ کل ملاقات کریں گے, فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.